खुदावंद यीशु मसीह जिन्होंने अपने लोगों को यतीम नहीं छोड़ा है बल्कि उन्हें दूसरा मददगार अता किया है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। तो खुदा के कलाम में जो लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। अब इस हवाले में जो पहली चीज़ आप नोट करते हैं वो ये है कि एक तरफ तो जिस्म के काम हैं, वो ख्वाहिशात हैं, मुख्तलिफ़ तरह की वो बुरी बातें जो जिस्म की ख्वाहिश के सबब से हमारे अंदर पैदा होती हैं, यानी कि ऐसे रवैये और ऐसा तर्ज़ अमल जो खुदा की नज़र में अच्छा नहीं है। और दूसरी तरफ रूहुल कुद्स है कि ये हमारे अंदर कुछ ऐसी खसूसियात पैदा करता है जिसको हम किरदार की खूबियाँ भी कह सकते हैं और साथ में कुछ ऐसी रूहानी हालत भी कह सकते हैं जो रूहुल कुद्स के वसीले हमारे अंदर पैदा होती है। इसे रूह का फल कहा गया है। तो अब ये हम रूह के फल की मुख्तलिफ जो शक्लें हैं इन पर गौर करते हैं। तो जो रूह के फल को पहला नाम दिया गया है, जो इसकी पहली शक्ल सामने आती है, उसे मोहब्बत कहा गया है। अब अगर दुनिया के लोगों से आप पूछें, वो जो बाइबल मुकद्दस को नहीं जानते हैं, तो आम तौर पर वो सिर्फ मर्द और औरत के दरमियान पाई जाने वाली जो कशिश है, जो एक रोमानवी रिश्ता है, वो इसी को मोहब्बत कहते हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस में मोहब्बत का तस्वुर बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में मोहब्बत कही नहीं जाती है बल्कि ये कुछ करने का नाम है, ये एक एक्शन वर्ड है। और इसकी सादा तशरीह ये है कि जब आप अपने से ज़्यादा किसी दूसरे को अहमियत देते हैं तो इसका नाम मोहब्बत है। इसको आप माँ बाप और बच्चों के रिश्ते से समझ सकते हैं कि माँ बाप अपने बच्चों के लिए सब कुछ करते हैं, वो अपनी फिक्र नहीं करते हैं, वो मेहनत करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब कमा कर लाते हैं तो उन्हें अपने बच्चों की ज़्यादा फिक्र होती है कि इनकी ज़रूरियात पूरी हो जाएं, चाहे उनकी अपनी जो भी ख्वाहिशात हों, ज़रूरियात वो पीछे रह जाएं। तो इस वाले जज्बे को बाइबल मुकद्दस में मोहब्बत कहा गया है। अपने से ज़्यादा दूसरे की फिक्र करना, यानी कि दूसरे शख्स के हवाले से मेरी क्या जिम्मेदारी है, आप उसकी फिक्र करते हैं बजाय इसके कि आप अपने बारे में सोचें। तो अब जैसे कि इस वीडियो के शुरू में कहा कि रूह के फल को हमने जिस्म के कामों के तनाजुर में समझना है, तो यहाँ पर आप देखिए कि जब हमने जिस्म के कामों की पहली लिस्ट को देखा जिसका ताल्लुक जिनसी अमल से था, तो वहाँ पर हमने देखा कि जब जिनसी ख्वाहिश बिगड़ जाती है तो फिर आप किसी के जज्बात का ख्याल नहीं करते हैं, आप दूसरों को मैनिपुलेट करते हैं, उन्हें मजबूर करते हैं, बल्कि जुल्म करके उनके साथ ये जिनसी अमल करते हैं, आप उनकी फिक्र नहीं करते हैं। तो जब आप मोहब्बत से मामूर होंगे तो जाहिर है आप ऐसा नहीं करेंगे। इसी तरह से हमने बुत परस्ती को देखा, यानी कि खुदा से ज़्यादा किसी और देवता को, किसी और इंसान को, किसी और चीज़ को अवलियत देना, अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा उसको दर्जा देना। लेकिन जब रूहुल कुद्स आपके अंदर होगा और ये फल सिर्फ इंसानों के ताल्लुक से ज़ाहिर नहीं होगा बल्कि खुदा के लिए हमारी ये मोहब्बत बढ़ेगी, यानी कि अपनी ज़िंदगी के हर एक मामले में हम खुदा को तरजीह देंगे, हम ये देखेंगे कि उसकी हमारे लिए क्या मर्ज़ी है। और इसी तरह से हमने फिर जो तीसरी लिस्ट देखी जो कि इंसानी ताल्लुकात के हवाले से थी, जिसमें अदावत, झगड़ा, हसद, तफरके, बिदतें और हर तरह के इस तरह के काम थे। तो जाहिर है अगर हमारे अंदर मोहब्बत होगी तो फिर हम दूसरों के साथ ऐसा नहीं करेंगे, हमें उससे कोई हसद नहीं होगा, उनकी तरक्की से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि हम खुश होंगे कि वो बढ़ रहे हैं। और इसी तरह से जिस्म का एक काम सेल्फ एम्बिशन था, यानी कि दूसरों को दबाकर आगे बढ़ने की ख्वाहिश। लेकिन जब हमारे अंदर मोहब्बत होगी तो हम किसी को दबाने की बजाय उसके लिए मददगार होंगे ताकि वो आगे बढ़ सके, चूँकि मोहब्बत का मतलब यही है कि अपने से ज़्यादा दूसरे की फ़िक्र करना। और फिर रूह के फल को जो दूसरा नाम दिया गया है, इसकी जो दूसरी शक्ल है, उसे खुशी कहा गया है। अब खुशी एक अच्छा तर्जुमा है, लेकिन मेरे ख्याल में कि ये ज़्यादा बेहतर हो कि अगर हम इसकी जगह शादमानी तर्जुमा करें। शाद का मतलब होता है खुशी और मानी का ताल्लुक मन से है, यानी कि वो खुशी जो कि दिल से उठती है, अंदर से उठती है। अब ये बात अहम इसलिए है कि अगर खुशी हमारे अंदर से उठे तो फिर उसका ताल्लुक बाहर की चीज़ों पर नहीं होता है। आप जिस्म के मुख्तलिफ कामों में फिर खुशी नहीं ढूंढते हैं, बल्कि ये खुशी आपको अंदर से मिलती है।
اور دراصل اس کی کئی مثالیں ہم نئے عہدنامہ میں دیکھتے ہیں کہ جب رسولوں کو ستایا گیا تو ہم ہر حالت میں انہیں خوش ہی دیکھتے ہیں۔ اب پولس کی بات کر لیں کہ وہ قید خانہ میں بیٹھ کر فلپیوں کا خط لکھتا ہے اور وہاں پر وہ کہتا ہے کہ میں خوش ہوں، اور نہ صرف وہ خود خوش ہے بلکہ جن کو خط لکھ رہا ہے ان کو بار بار کہتا ہے خوش رہو، پھر کہتا ہوں خوش رہو۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب پولس اور سیلاس قید خانے میں ہیں اور کاٹ میں ٹھکے ہوئے ہیں تو آدھی رات کے وقت وہ ہم کے گیت گا رہے ہیں چونکہ خوشی ان کے اندر سے اٹھتی ہے۔ اور اسی طرح سے ہم اعمال 5 باب 41 آیت میں دیکھتے ہیں کہ جب پطرس اور یوحنا کو یہودی قید کر لیتے ہیں، سردار کاہن حکم دیتا ہے کہ ان کو قید خانہ میں ڈال دیا جائے، اور اس کے بعد انہیں بلاتے ہیں، انہیں تاکید کرتے ہیں کہ تم نے کلام نہیں سنانا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی بات کیسے مان سکتے ہیں، خدا نے ہمیں یہ کام کرنے کے لیے دیا ہے، اور وہ انہیں قتل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن گملیل کہتا ہے کہ انہیں قتل نہ کرو بلکہ ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دو، چونکہ اگر یہ کام خدا کی طرف سے نہیں ہے تو یہ ختم ہو جائے گا۔ جس کے بعد وہ پطرس اور یوحنا کو پٹوا کر انہیں چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر اعمال 5 باب 41 آیت میں لکھا ہے پس وہ عدالت سے اس بات پر خوش ہو کر چلے گئے کہ ہم اس نام کی خاطر بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے۔ اب سوچئے کہ ان کو قید خانے میں رکھا گیا ہے، لوگ ان کو قتل کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو پٹوایا گیا ہے، لیکن وہ خوش ہو کر چلے گئے ہیں، چونکہ اس خوشی کا تعلق بیرونی حالات پر نہیں ہے بلکہ یہ وہ خوشی ہے جو اندر سے اٹھتی ہے۔ اب میں اس خوشی کو یا شادمانی کو ایک اور طرح سے بھی دیکھتا ہوں۔ میرے نزدیک یہ ایک فلفلمنٹ کا احساس، ایک آسودگی کا احساس ہے کہ جب آپ اندر سے ایسا محسوس کریں جیسے آپ کو کوئی کمی نہیں ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ دنیاوی طور پر آپ کی ضرورتیں نہیں، آپ کی ضرورتیں ہوتی بھی ہیں، بہت کچھ ہونے والا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کو اندر سے لگتا ہے کہ آپ مکمل ہیں۔ بے شک یہ کام ہونے ہیں، ان کو کرنا چاہیے، یہ چیز ملنی چاہیے، لیکن آپ کی خوشی کا انحصار ان چیزوں پر نہیں ہوتا ہے، اور یہ وہ احساس ہے جو صرف پاک روح آپ کو دے سکتا ہے، اور خدا کے لوگ آپ کو اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔ اور میں خدا کا ایک ادنا سا خادم ہوتے ہوئے اس کا تجربہ رکھتا ہوں کہ ایک عجیب طرح کی خوشی آپ کے اندر بسی رہتی ہے، ایک فلفلمنٹ، اسودگی کا احساس رہتا ہے کہ آپ کو کوئی کمی نہیں ہے۔ اب وہ لوگ جو جسم کے مطابق چلتے ہیں وہ اس احساس سے عاری ہیں، چونکہ ان کا انحصار دنیا کے کاموں پر ہوتا ہے، جیسے کہ ہم نے جسم کے کاموں میں دیکھا، نشہ ہے، ناچ رنگ ہے، اور دیگر کئی طرح کی چیزوں میں پڑے رہتے ہیں، فکروں میں پڑے رہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز مل جائے گی پھر میری زندگی مکمل ہوگی، لیکن خدا کے لوگ جو کہ روح کی رہنمائی میں چلتے ہیں، اگرچہ کہ ان کی ضروریات ہوتی ہیں لیکن ان کا انحصار خوشی کے لیے، اسودگی کے لیے ان چیزوں پر نہیں ہوتا ہے۔ اور پھر روح کے پھل کی جو تیسری شکل ہے، روح کے پھل کو جو تیسرا نام دیا گیا ہے وہ اطمینان ہے۔ اب یونانی زبان میں یہ لفظ آئرینے ہے اور عبرانی زبان میں اس کا ہم پلہ شالوم ہے۔ اب شالوم لفظ اپنے آپ میں بڑی گہرائی رکھتا ہے، چونکہ یہ صرف ایک عام سلامتی کا نام نہیں ہے، صرف پیس کا نام نہیں ہے کہ جنگ نہیں ہو رہی ہے، یہ اس احساس کا نام نہیں ہے، بلکہ جب بنی اسرائیل کے لوگ آپس میں ملتے تھے تو وہ ایک دوسرے کو کہتے تھے شالوم، ایک تو ایک دوسرے کی سلامتی چاہنا مقصود ہوتا تھا، لیکن دراصل جو پہلا شخص شالوم کہتا تھا تو وہ ایک طرح سے سوال کر رہا ہوتا تھا۔ جب وہ کہتا شالوم تو وہ پوچھ رہا ہوتا تھا کیا سب خیریت ہے، اور اگلا شخص جب کہتا شالوم تو اس کا مطلب ہوتا تھا کہ سب خیریت ہے، ہر پہلو سے خدا نے مجھے محفوظ رکھا ہوا ہے۔ تو اس کو آپ عام زبان میں کہیں گے کہ یہ تحفظ کے احساس کا نام ہے، یعنی کہ جب آپ کو لگے کہ چاہے آپ کے ارد گرد جو بھی ہو رہا ہو لیکن آپ خدا میں محفوظ ہیں، آپ کو ان حالات کی وجہ سے خوف نہ ہو، آپ ان حالات کی وجہ سے اس طرح کی پریشانی میں نہ چلے جائیں کہ ڈپریشن ہی ہو جائے، چونکہ فکر تو ظاہر ہمیں سبھی کو تھوڑی بہت ہوتی ہے، لیکن کئی دفعہ جب سر پہ سوار کر لیتے ہیں تو یہ بنیادی طور پر اس اطمینان کا متضاد ہے۔ جب بائبل مقدس اطمینان کہتی ہے تو اس کو آپ پیس آف مائنڈ کہہ سکتے ہیں، جیسے کہ رومیو 8 باب 28 آیت میں لکھا ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی
पड़ती हैं, यानी कि चाहे हमारे घर कितनी भी बुराई मौजूद हो तो आपके जहन में ये बात रहती है, आपके अंदर से ये बात उठती है कि आप महफूज हैं, कोई है जो इस सभी कुछ को देख रहा है और अल्टीमेटली इस सब कुछ में से वो आपके लिए भलाई ही पैदा करेगा। तो मेरे अजीजों, आज की इस वीडियो में हमने रूह के फल की 3 मुख्तलिफ शक्लों पर गौर किया है। 6 अभी बाकी हैं, लेकिन आज की वीडियो में चूंकि इतना टाइम नहीं है कि हम उन सभी पर गौर करें, तो ये सिलसिला अभी जारी है। तो मेरी दुआ है कि खुदा हम सबको फजल दे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा रूहुल कुद्स के ताबे जो हो सकें, हम उसकी रहनुमाई में चल सकें, हम उसके साथ ताउन कर सकें, ताकि रूह के फल की जो मुख्तलिफ शक्लें हैं, यानी कि किरदार की वो खूबियाँ जो खुदा हमें देखना चाहता है, वो पैदा हो सकें और हम हकीकी ज़िंदगी का तजुर्बा करें, जिसको यीशु मसीह कसरत की ज़िंदगी कहते हैं। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।